इय्याका नस्ताईन। आपका पूरा पीडीएम के खेल खत्म और पैसा आजम सब पाकिस्तानियों को हमारा जो है दरखास्त है, जो कराची में, सकर में, लाहौर वाले, पिशोर वाले, दिल्ली वाले, आ जाओ, यही गेम है, यही वक्त है, आ जाओ, इन लोगों का खेल खत्म, पैसा आजम। अभी ये जो ना वो 16 लगाए जिसने बोले ये सेफर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सीनियर मिनिस्टर मीना खान अफरीदी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, क्या इरादा रखते हैं? इस वक्त आपके काफिले को रोक लिया गया। देखिए, हम पुरअमन तरीके से जा रहे थे और मंगल के दिन कोर्ट का फैसला है कि फैमिली मिल सकती है। वही हमारा पार्लियामेंटेरियंस, कैबिनेट, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी साहब की सरबराही में, और यहाँ पे इन्होंने कंटेनर खड़े किए, यहाँ पे रोका गया और हमने 12 कोशिश की उनको समझाने की क्या फेडरेशन को कमजोर ना करे, इससे फेडरेशन कमजोर होगा। वज़ीर आला को रोक रहे हैं, उसकी कैबिनेट को रोक रहे हैं, पूरे खैबर पख्तूनख्वा को रोक रहे हैं अल्टीमेटली, लेकिन उनको एक भी बात समझ नहीं आई। तो हम यहाँ पे बैठे हैं और हम स्ट्रेटेजी क्या है नेक्स्ट? स्ट्रेटेजी यही है कि खान साहब से जो है हमारी मुलाकात कराई जाए फैमिली की, और या जो है खान साहब को अस्पताल मुंतकिल किया जाए। उनके आंख का इशू है, आंख इशूज के अंदर आया हुआ है सब सारी दुनिया। देखिए, हम कोई डील नहीं मांग रहे, हम ना उनको बाहर भेज रहे हैं। बुशरा बीबी साहिबा का इशू है आंख का, खान साहब की आंख का इशू है, तो उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए। इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस इसकी क्या वजह है सर? कुछ कारकुनान की जो रिहाई हुई है जेलों से, वो भी शहीद हो गए, बहुत बड़ी तादाद है। इस वक्त खान साहब की एक आंख 85% बता रहे हैं और बुशरा बीबी की दूसरी आंख भी खतरे में है। देखिए, यही तो हम कह रहे हैं कि खान साहब की राइट आंख, बुशरा बीबी की राइट आंख, वही रेटना का मसला, खान साहब को, बुशरा बीबी को, दोनों उसी एक जेल के अंदर। तो कैसे ये इत्तेफाक हो सकता है? इसके अंदर जरूर कोई साजिश है, और ये जो है ये पूरी कौम को तशवीश है, क्योंकि कौम का लीडर है इमरान खान। तो जब कुछ है ही नहीं तो क्यों मिलने नहीं दे रहे? यहाँ पे तो जमहूरियत छोड़े, इन्होंने डिक्टेटरशिप को भी पीछे छोड़ दिया है। इतना जुल्म तो शायद ज़ियाउल हक और अयूब खान के दौर में भी नहीं होता होगा जो अभी हो रहा है। मतलब फैमिली को मिलने कौन सा ये इंसाफ है? तब जो है जब डिक्टेटरशिप हुआ करती थी भी तो फैमिली उनकी मिलती थी। सर, हक और सच की फतह हो गई। एक ऐसा इंसान मैं देख रहा था, उस दौर शायद हमारी आंखों का ऑपरेशन नहीं हुआ था जब परेड ग्राउंड में जलसा हो रहा था। आज जब हम उनकी स्पीच को देखते हैं तो ऐसे लग रहा है जैसे एक बाप अपने बच्चों को आगाह कर रहा है कि मेरे खिलाफ साजिशें हो रही है। तो क्या कहते हैं, आज वो साइफर भी गया? खान साहब ने अक्सर अपने स्पीचेस में कहा करता था कि अल्लाह अल हक है, बेशक, तो वो आज वो साबित हो गया। सारे कह रहे थे कि ये नहीं हो सकता, ये झूठ है, ये साइफर नहीं है। आज उसके ऊपर तस्दीक हो गई है, मोहर लग गया है, और उन्होंने गौरों ने खुद उसके ऊपर मोहर लगाई है कि ये सच है। और जो 9 अप्रैल को 2022 को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस था, वो असल में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं था, वो गुलामी का तोक था जो इनके गले में पहनाया गया। वहां से आर्डर आया और इन्होंने जो है खान साहब के ऊपर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाया। आजाद माशरों में ऐसे नहीं होता, बल्कि आजाद माशरों के अंदर ऐसे लीडर्स को अपने कंधों के ऊपर और सर के ऊपर बिठाया जाता है। यहाँ पे जो हमारे एक गैरतमंद कौम के ऊपर बेगैरत हुक्मरान बैठे हुए हैं, वो इस कौम को तबाही की तरफ लेके जा। अच्छा सर, यहाँ बैठे हैं सीएम खैबर पख्तूनख्वा, इन्हीं के 6.5 करोड़ आवाम का नुमाइंदा। क्या आप पूरे केपी को कॉल करके यहाँ पर बुला रहे हैं या मुज़ाकरात करके फिर वापस चले जाएंगे? देखिए, हमने कोई एहतिजाज के लिए यहाँ नहीं आए, हम इजहार यकजहती के लिए और अदालत के फैसले के मुताबिक आइडियाला के लिए जा रहे थे, और पार्लियामेंटेरियन थे सारे ये लोग, तो अभी यहाँ पे आए तो वहां पे पुरअमन तरीके से हम जाते हैं जैसे रूटीन में जाते हैं। जब एहतिजाज होता है तो पीटीआई को तो फिर सबको पता है पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर पार्टी है, पूरा कौम निकलता है, और जब वो एहतिजाज देंगे इंशाअल्लाह ताला फिर इनको संभाल। तो आप कॉल कर रहे हैं कि यहाँ पर आए अगर आपको जाने? इस वक्त हम यहाँ पे बैठे हैं और हमारा यही मुतालबा है कि मुलाकात कराई जाए और ये खान साहब को जो है वो अस्पताल ले जाया जाए समेत बुशरा बीबी। अच्छा सर, लास्ट में सिर्फ ये बता दें, जिन लोगों ने साइफर पर ट्रस्ट नहीं किया था उन्होंने कहा था कि ये झूठ है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा था अगर खान साहब सबूत दे दें तो मैं हुकूमत छोड़ के मैं खान साहब के साथ खड़ा हो जाऊंगा। तो शहबाज शरीफ साहब को कहते हैं आ जाए, खड़े हो जाए। शहबाज शरीफ साहब ने ये भी कहा था कि मैं पेशावर, लाहौर और कराची के सड़कों पे घसीटूंगा, फिर उनके ही जो है फिर चाटने लगे। उन्होंने ये भी कहा था मैं अपने कपड़े बेच दूंगा, वो कपड़े अभी तक उन्होंने नहीं बेचे। उन्होंने ये भी कहा था 200 यूनिट बिजली फ्री दूंगा, वो जो है लोगों की चमड़ी उन्होंने उधेड़ दी है। उन्होंने ये भी कहा था कि 150 में महंगा होता है तो फिर पेट्रोल महंगा होता है तो वजीर आजम चोर होता है, तो फिर अभी जब 400 पे चला गया है तो फिर कौन चोर है? तो ये है कि ये तो इस कौम के खयानतदार है, इनकी बात का क्या यकीन? ये तो फॉर्म 47 के जरिए 17 सीटों के ऊपर जो बंदा वजीर आजम बनता है तो उसे आप क्या अच्छे की एक सहाफी है वो कह रहे थे कि अगर मुझे ये साबित हो जाए कि ये जो साइफर है ये सच है
تو میں صحافت سے استعفیٰ دے کے گھر چلا جاؤں گا. نام آپ جانتے ہوں گے. بس میں صرف اتنا کہوں وہ گا پختون ہے اور پختون کی ایک زبان ہوتی ہے. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ سائفر سچ ثابت ہو گیا. تو استعفیٰ دیں کہ نہیں؟ سائفر سچ ثابت ہو گیا. تو استعفیٰ دیں کہ نہیں؟ میں یہی کہہ رہا ہوں سائفر سچ ثابت ہو گیا. ہاں یو بل خبر تھا جی پیښور کې صافیانو لچې دي گفت ور کړی دی 1 लाख روپۍ. نو دا ګناه مونږ کړی دا زموږ په وجه خان صاحب خو جیل کې نه دی جی. چا یو لاګ ور کړی وای دا شفیع جان سټیټس وی چې صافیانو لا عید گفت ورکو جی. ما ته کنفرم نشته شفیع جان په ښه کامنټ وکي خو زه دا وایم چې زموږ صحافیان کم جنون صحافیان چې دي لکه تاسو ونتي هغه ډیر په دې وخت کې په بری حالت کې دي. میډیا والای هم چې کم چینلز دي هغه مباسي سیلریز په وخت ولا نه ور کوي. نو مونږه خو خپل د خواهش دي چې کم جنون صحافیان دي ارسپیکټیو هغه په مونږ تنقید هم کوي نو هغه مونږه اپریشیټ کوو. خو چې جنون کار هو کالے چینل کالے ڈیجیٹل چینل اور کالے صحافی. دیر مننا جی. ہمارے ساتھ شاہتراب ایم پی اے صاحب موجود ہیں. سر کیا کہتے ہیں, کیا اسٹریٹجی ہے؟ اس وقت ہم 26 نمبر پر موجود ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کنابد و یا کنستعین. جس طرح کے خان صاحب کی بہنیں ریگولرلی ہر منگل کو اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے اڈالہ جل جاتی ہیں, اس بھی روٹین وائز منگل کی کال ہو گئی جس پہ سی ایم سہیل افریدی نے لبیک کہا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کارکنان کا, بہنوں کا, سی ایم کا, ہم جیسے ایم پی ایس کا, سینیٹرز کا, ایم این ایس کا آئینی اور جمہوری اور قانونی حق ہے کہ ہم اپنے مطلب یہ ہے کہ قائد عمران خان کی مطلب یہ ہے کہ ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل جائیں یا اظہار یکجہتی کے لیے ادھر ان کے ساتھ بیٹھیں. اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جب تک خان کی بہنیں ادھر ہیں, سہیل افریدی صاحب کی گاڑی کو آپ دیکھ رہے ہیں, ہمارے سی ایم صاحب ادھر ہیں, انشاءاللہ ہم یہاں پر موجود ہوں گے. کارکنان کی بڑی تعداد ہے اور مزید بھی لوگ آ رہے ہیں. چونکہ دن کو تھوڑی سی گرمی تھی, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے سے تعداد بھی زیادہ ہو گئی ہے اور مزید بہتر ہوگی اور رکیں گے ادھر انشاءاللہ. خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک, اللہ نہ کرے کوئی 26 والی صورتحال تو نہیں دیکھ رہے. نہیں انشاءاللہ ایسی کوئی سچویشن نہیں ہوگی. ہم لوگوں کے پاس کوئی مشین گنیں یا کوئی خودکش جیکٹ یا بمبار کوئی چیزیں ہیں نہیں. ہم لوگ آئین اور قانون کے تحت اپنے لیڈر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور خان کی بہنوں کے لیے ہم نکلے ہیں اور انشاءاللہ نکلتے رہیں گے اور یہ جدوجہد آخری دم تک جاری رہے گی انشاءاللہ. خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اس وقت اچھی اسٹرینتھ پبلک کی موجود ہے؟ نہیں, میں پازیٹیو سوچتا ہوں, میں نیگیٹو سوچتا ہوں نہیں. انشاءاللہ ایسی کوئی سچویشن آئے گی بھی نہیں اور انشاءاللہ پازیٹیو حالات ہیں. اور ساتھ میں ساتھ ہم نے سنا بھی ہے کہ کچھ باتیں ابھی شروع بھی ہیں حکومت کے ساتھ. مطلب مذاکرات ہو رہے ہیں میرے خیال میں ہو رہے ہیں, میں نے کہیں سے سنا ہے, لیکن ابھی عالم آپا کے ساتھ جا کر کنفرم کروں گا انشاءاللہ. لیکن سنا ہے کہ مذاکرات جاری ہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. اگر ملاقات کرواتے ہیں تو دھرنا بھی ختم ہو جائے گا, کارکنان بھی مطلب امن طریقے سے چلے جائیں گے اور ٹریفک بھی کھل جائے گا. زبردست ہو گیا. اچھا سر جی, ویسے عمران خان صاحب میری وجہ سے تو جیل میں نہیں ہے, خدا نہ خواستہ. نہیں اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے. یہ فارم 47 کی وجہ سے سائفر کا جو کیس تھا, ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے نا. نہیں آپ لوگ. اچھا میں نے وہ ترجمان صاحب کا ایک سٹیٹس دیکھا کہ پشاور والوں کو انہوں نے 1 لاکھ روپیہ گفٹ دیا ہے, عیدی گفٹ دی ہے, تو ہمارا کیا قصور؟ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ملے گا. میں خود ہی پرسنلی شفیع جان صاحب سے آپ کے بارے میں بات کروں گا اور آپ بھی اس لسٹ میں انکلوڈ ہوں گے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, جزاک اللہ.